सोशल मीडिया पे लिखते भी हैं, आपकी प्रोडक्शन कंपनी है सीरियल एंटरटेनमेंट, और आपने पिछले साल लिखा कि आप बहुत कोशिश कर रहे हैं कि आप प्रोग्रेसिव स्क्रिप्ट सामने लाएं. तो हमारे ड्रामे में सैयद मोहम्मद अहमद साहब, जिनके साथ मैंने भी काम किया है, आपने भी किया है, उन्होंने एक दफ़ा मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की. उन्होंने कहा एज अ राइटर, अगर मैं अपनी हीरोइन को ड्रामा खुलते हुए ड्रामा के पहले एपिसोड में, अगर मैं उनको पहले एपिसोड के पहले मिनट में ना रुलाऊं तो प्रोड्यूसर मेरी स्क्रिप्ट नहीं लेता. क्या ये सच है? तल्ख सच है ये. और इसका हल क्या है? इसका हल ये है कि मुझे और आपको बदलना नहीं, ना राइटर्स को बदलना है, जो देख रहे हैं उनको बदलना है. बिल्कुल आवाम. बिल्कुल. और मुझे ये भी लगता है, थैंक यू फॉर सेइंग दैट, और मुझे ये भी लगता है, प्रोड्यूसर्स हमेशा मुझे कहते हैं जब मैं लड़ती हूँ जाके ना लोगों के दफ्तरों में कि आप क्यों नहीं मुख्तलिफ स्क्रिप्ट्स लिखवाते, तो वो कहते हैं कि जो आवाम चाहती है हम वही चला रहे हैं. तो मैं कहती हूँ कि स्क्रिप्ट्स भी चेंज कर दें. जब धूप किनारे चला लोगों ने देखा, तो ऐसा नहीं है कि अगर आप आवाम को अच्छा कंटेंट देंगे वो नहीं देखेंगे. और देखिए, उस दौर में धूप किनारे चला है, उस दौर में हसीना मोइन साहिबा ने ड्रामे बनाए हैं जब इतनी मुझे ऐसा लगता था कि उस दौर में ज़्यादा लिबरल थे. बिल्कुल. अब कम हो गए. एक तरीके से मैं ये भी कह रहा हूँ कि आवाम की जिम्मेदारी है कि वो बदले, मगर साथ ही साथ कहीं ना कहीं हमारी भी जिम्मेदारी बनती है. और आपने खुगी में बहुत एक कमाल स्टोरी लाइन, आई थिंक यू डिड अ वंडरफुल जॉब. थोड़ा बताएं हमें ताकि जिन लोगों को नहीं पता. तो वो नवेला था बाय अमृता प्रीतम, और पिंजर उनका बहुत मशहूर नॉवेल जी. उसको लेके मैंने एक सीरियल बनाया है. और हट के जो हम कहते हैं ना, जो सब दिखा रहे हैं चैनल, एंड बड़ी मेहनत की मैंने. आई स्वेयर आई वाज इन लाहौर, बहुत ही मेहनत की उसके लिए. You learned how to ride a horse. Of course, not only, you know, shooting a period drama itself is a big task. आप पीरियड प्ले के अंदर जाके आपको कपड़े वैसे पहनने हैं, माहौल वैसा दिखाने हैं, घर वैसे दिखाने हैं, बर्तन वैसे दिखाने हैं. बिल्कुल. तो वो प्रोड्यूसर के लिए तो ये नाइटमेयर है. नाइटमेयर था. And I was a producer as well. I know. 39 outdoor locations, 39 outdoor sets. Wasn't an easy task at all. हमारा पंजाब कितना खूबसूरत है. ये हमारा भी है. मैं वही तो कह रही हूँ. आप ही का, आपका भी है. मेरी तो पैदाइशी लाहौर की है. अच्छा. हाँ, मगर मैं सीरियसली ये बताऊं कि मुझे बड़ा अफसोस हुआ था कि मैंने इतनी मेहनत की और वो नहीं देखा गया. देखा तो किसने देखा? जो बाहर लोग रह रहे हैं. सही. जो पाकिस्तान से कट के रह गए हैं. मुझे लोग मिले और बड़े रोते हुए मतलब मिले, कहते यार आपने मेरा गांव दिखा दिया यार, मुझे मेरा गांव याद आ गया. मैं तो ऐसे ही था उधर, मैं ऐसे ही पानी भरता था, मैं ऐसे ही गुड़ बनाता था उधर. अब मैं इधर कनाडा में बैठा हूँ. मगर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मेरा बचपन याद दिला दिया. एक 30 साल से एक जो आदमी बैठा हुआ है, जो गांव से कनाडा गया है, गांव से अमेरिका गया है, वो अगर मेरे लिए ये एक सेटिस्फैक्शन था कि भाई मैंने उनको तो खुश किया, उनको तो उनका बचपन याद दिलवा दिया. तो वो बड़ा मजा आया. आर्ट का मकसद ही यही है, टू ट्रांसपोर्ट पीपल, है ना. तो वो बड़ा अच्छा लगा था. मगर ये हुआ, बट अब क्या कर सकते. फिर इसी हवाले से आपको याद हो, बड़ा जरखेसी का दौर था पीटीवी का. किसका दौर था? जरखेस. इसका मतलब क्या होता है? फर्टाइल. ओके, थैंक यू फॉर टीचिंग मी अ न्यू वर्ड. अच्छा, तो वो इसलिए कि पीटीवी के ड्रामे सबके लिए बनते थे. जब मैं सब कह रहा हूं ना, तो क्रिश्चियंस के लिए भी ड्रामे बनते थे, हिंदूज के लिए भी ड्रामे बनते थे, माइनॉरिटीज यहाँ पे जी. पारसी के लिए यहाँ ड्रामे बनते थे. वो खत्म हो गए. वो भी इस माशरे का हिस्सा है, इस मुल्क में रह रहे हैं, तो वो बनाया करते थे ड्रामे. और अगर आप उनको रिप्रेजेंटेशन टीवी पर नहीं दिखाएंगे तो व्हाट्स द पॉइंट? यू नो, हाउ विल यू मेक देम फील इंक्लूडेड? मतलब ये पीटीवी सोच सकता है, ये तो चैनल्स प्राइवेट हैं, ये तो कुछ भी कर सकते हैं ना. पीटीवी की एक रिस्ट्रिक्शंस भी होती है कि यार पॉलिसी के खिलाफ नहीं जा सकता. अगर वो दिखा सकते हैं, ये आजकल नहीं दिखा रहे मगर दिखाते थे, मुझे और माशाअल्लाह के दौर में दिखाए हैं ये ड्रामे जी.
مجھے اب یہ کیوں نہیں بن رہے وہ ڈرامے. میں نے بنایا سیتا بھاگری, بالکل, اس میں بشرا انصاری بھی تھی. بشرا انصاری سارے تھے, اور پہلا ڈائلاگ جو پہلا فریم ہے اس میں قوی صاحب ایک ہندو فیملی کے سربراہ بنے ہوئے ہیں, اور وہ قائد اعظم کی مزار کے پاس جا کے, مطلب وہ اپنے آفس جا رہے ہیں اور وہ شکریہ ادا کریں کہ قائد اعظم آپ کا بہت بہت شکریہ, میں ایک ایسے ملک میں رہ رہا ہوں, میں اپنی مرضی سے رہ سکتا ہوں, اپنی مرضی سے اپنی عبادت کر سکتا ہوں اور آزادی کے ساتھ گھوم سکتا ہوں. اور یہ کب, کون سی ڈیکیڈ میں تھا؟ ابھی. اچھا, ابھی کی بات کر رہے ہیں؟ ابھی بنایا ہے یہ. اوکے, آئی تھاٹ کہ شاید پیریڈ پیس تھا. نو نو نو, I made it in 2015. اوکے, بٹ کوکی واز اے پیریڈ پیس. یس. یا تو جب یہ پیغام ہم دے سکتے ہیں, یہ پازیٹیو ہی چیز ہے نا اس ملک کے لیے. بالکل. وہ بھی کچھ لوگوں نے پسند کیا, کچھ لوگوں نے نہیں کیا, مگر یہ بہت بڑا المیہ ہے. بالکل. آپ نے عدنان, میرا خیال ہے کچھ 100 ڈرامے تو کر لیے ہوں گے اب تک. زیادہ کر لیے ہوں گے. زیادہ؟ more than 100؟ ہاں کر لیے ہوں گے, گنے نہیں. تو ان میں سے کون سا ڈرامہ ہے؟ I know you said Arusa, but which is the drama that you felt made you as an actor? Because Arusa was your first, تو آپ raw تھے اور آپ کا وہ raw charm تھا. میرا I still feel that I am not an actor. ابھی بھی مطلب in the making. But I think you're just being humble. No, I'm not being humble. I'm telling you very honestly. اتنا آسان نہیں ہے اداکار بننا. مجھے مجھے پتا ہے. میں کسی کی مجھے کوٹ میں بھول رہا ہوں جس نے وہ بات کی تھی. ہاں, نصیر صاحب نے ایک بات کہی, کوئی بھی مکمل اداکار نہیں ہے, آج تک پیدا ہی نہیں ہوا جو مکمل اداکار. اور اگر شاید اگزامپل دینے کے لیے اللہ میاں نے ایک آدمی کو ایسا کام دے دیا تھا کہ یہ اگزامپل ہے, یہ مکمل اداکار ہے, اس کے بعد نہ کوئی آئے گا نہ کوئی بن سکتا ہے. اینڈ ہی نیم چارلی چیپلن. اوکے. وہ اس وقت اس دور ٹاکنگ موویز کہ جب آپ کے پاس ساؤنڈ نہیں ہوتا تھا, سائلنٹ موویز ہوتی تھی. ایگزیکٹلی. ہی کوڈ میک یو لاف, ہی کوڈ میک یو ایموشنل, ہی کوڈ میک یو کرائی. اور وہ کیا اداکاری کرتے تھے یار. تو وہ لڑکا تھا, اگر کوئی میرے نزدیک کوئی اداکار ہے اور مکمل اداکار ہے, وہ بھی شاید اللہ میں نے اس لیے بنا دیا تھا کہ یہ ایگزامپل ہے بس. تو آپ کے نزدیک وہ مکمل اداکار ہالی ووڈ میں, بالی ووڈ میں, ہمارا پاکستان کی کالی ووڈ, لالی ووڈ کہہ لیں, کون ہے مکمل اداکار؟ سینئر بھی ہو سکتا ہے. اگر اتنے بڑے شخص نے کہہ دیا کہ وہ تھا, تو مجھے تو ابھی پتہ نہیں. ہاں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرے پسندیدہ اداکاروں میں سے کون کون ہے. جی پلیز بتائیں. لینارڈو صاحب ہے. اوہ آئی لو ہم. ٹھیک ہے نا, واٹ اے بریلینٹ ایکٹر. میں نے اس دن ان کی مووی دیکھ رہی تھی, بیچ. What a beautiful movie. What a beautiful movie, but you know, I was thinking it was shot in Thailand. I know, and he was so young. And then he's so versatile. اب میں ان کی دیکھتی ہوں Wolf of Wall Street اور پھر Titanic. کیا versatility ہے. کمال اداکار. اسی طریقے سے مائیکل ڈگلس. اوکے. مجھے بڑے پسند ہیں وہ. پاکستانیوں میں اگر دیکھا جائے تو نعمان اعجاز. اچھا. بہت اچھے ہیں. وہ کچھ بھی کہتے رہے کسی. ہاں, مجھے بہت مزید اختلافات ہیں ان کی گفتگو سے. وہ کچھ بھی کہتے رہے, مگر میں کہہ دیتا ہوں مجھے وہ ان کی ایکٹنگ بہت اچھی لگتی تھی. جب انہوں نے می ٹو سی ٹو ای ٹو کہا تو بس میں نے ان کو, مجھے بہت آئی فاؤنڈ اٹ ویری اسٹرینج. اور میں آپ سے ایکچولی یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, پلیز مجھے بتائیں, وین مین سٹ ٹوگیدر تو وہ می ٹو سی ٹو بی ٹو ای ٹو کرتے ہیں آپس میں؟ نہیں کرتے ہوں گے, وی ٹو بھی کہتے ہوں گے. نہیں تو مذاق اڑاتے ہیں موومنٹ کا؟ نہیں, موومنٹ کا مذاق اڑانا وہ دوسری چیز ہے. میں کہتا ہوں کہ اس دور میں یہ اویئرنیس ہونا بہت ضروری ہے. جی. می ٹو کی. تو آپ جب اپنے ہمایوں سعید اور آپ کی جو سارے ہیں, ہم تو ڈر گئے. گڈ. ہم تو بڑے ڈرے ہوئے.
Good. I'm glad. Not me. But you know, I'm saying that because itne saalon baad equal pay ki auratein baatein kar rahi hain. You know, women always get paid less than their male co-stars. اور یہ میں نہیں مانتا اس بات کو. اچھا نہیں ایسا نہیں ہے.